बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज कल रमज़ान शरीफ है। सुबह की रूटीन कुछ इस तरह है। तीन बजकर 10 मिनट हो गए हैं। अब बिस्तर छोड़ने का वक्त हो गया है। अब उठेंगे, वज़ू करेंगे, उसके बाद नमाज तहज्जुद अदा करेंगे और इसी दौरान सहरी तैयार हो जाएगी। सहरी करेंगे, सहरी करने के बाद नमाज फजर अदा करेंगे और फिर थोड़ा आराम कर लेंगे। जैसे ही नमाज तहज्जुद से फारिग होते हैं, सहरी तैयार होती है और सहरी कर लेते हैं। सहरी भी हमारी खासी बादशाहाना है। इसमें सालन होता है रात का बचा हुआ, एक सादा रोटी होती है जिसे घी के साथ चुपड़ लेते हैं, सालन के साथ चपाती खा लेते हैं और उसके बाद एक दही का प्याला होता है। दही में सब्ज़ धनिया और पुदीना की बनी हुई चटनी डाल लेते हैं, क्योंकि शुगर बढ़ने के ख़तरे के पेश नज़र चीनी दही में नहीं डालते, तो चटनी के साथ दही का जायका बड़ा अच्छा हो जाता है और उसको बड़े आराम से खा लेते हैं। उसके बाद एक चाय का कप होता है और वो भी बगैर चीनी के, उसे चुस्कियाँ ले लेके पीते हैं। उसके बाद दुआ पढ़ लेते हैं, वब सौम गदिन नवाई तो मिन शहर रमज़ान, और नमाज फजर अदा करते हैं। फिर थोड़ा बहुत तलावत करने के बाद थोड़ा सा आराम कर लेते हैं। दोस्तों, रोज़े सर्दियों के और गर्मियों के दोनों रोज़े ही होते हैं। गर्मियों में दिन लंबे और रातें छोटी होती हैं। गर्मियों में गर्मी बहुत ज़्यादा होती है, रात को नींद नहीं पूरी होती और दिन को एनर्जी पूरी नहीं होती। जवानी के रोज़े जो थे उस वक्त इतनी आसाइशें मुयस्सर नहीं थी। दफ्तर भी कोई 12-14 किलोमीटर था, वन वे। साइकिलिंग करते थे, साइकिल पे जाते थे। दोपहर को दफ्तर से छुट्टी करके घर आ जाते थे। ज़ाहिर है कि घर चल के आराम करते हैं, लेकिन वो साइकिलिंग जो है वो ज़ाहिर है कि सेहत पर असरअंदाज होती है। भूख तो इतनी नहीं लगती गर्मियों में, लेकिन प्यास से होंठ खुश्क हो जाते हैं, गले में कांटे से चुभने लगते थे। घर आके कोशिश होती थी कि थोड़ा सा नहा लें। नहाने के बाद नमाज अगर रास्ते में ज़ोहर की नहीं पड़ी तो घर आके ज़ोहर की नमाज़ पढ़ लें, उसके बाद लेट जाएं और लेटने के बाद असर पढ़ें। और असर के बाद ये तमन्ना ख्वाहिश होती थी कि कहीं गांव के नज़दीक कोई ट्यूबवेल चल रहा हो या फिर छोटी नहर जिसे राजबा कहते हैं, वहाँ पे जाके नहा लेते थे। उससे ज़्यादा ट्यूबवेल को ही तरजीह देते थे कि साफ़ सुथरा और ठंडा पानी। लंबा नहाते थे, रोज़ा खुलने से थोड़ी देर पहले ही घर पहुँचते थे। बुज़ुर्ग फरमाया करते थे कि ज़्यादा नहाने से रोज़ा कमज़ोर हो जाता है, यानी रोज़े का सवाब शायद कम हो जाता है, उनका ख्याल होगा। उस वक्त ज़ाहिर है कि ज़िम्मेदारी भी करते थे, गोडी चौकी भी करते थे, एनर्जी खासी लगती थी और फिर रोज़ा काफ़ी मतलब कि पकता था, जिसको पंजाबी में कह लें, या रोज़ा की भट्टी खूब भड़कती थी। शाम को रोज़ा खोलते थे, तरावियाँ पढ़ते थे, रिलैक्स हो जाते। आजकल तो आसाइशें ही आसाइशें हैं। बूढ़े होने के बाद ज़ाहिर है फिर इतने काम काज तो करते नहीं हैं, रोज़ों की गिनती ही पूरी करते रहते हैं। नमाजें पढ़ ली, तस्बीहें कर ली, कुरान मजीद की तिलावत कर ली, तो फिर रोज़ा आपको क्या कहता है। रोज़े के जो तिब्बी फ़वायद हैं, जिस्मानी फ़वायद हैं, उस पर साइंसी तहकीकात या मेडिकल की तहकीकात आ रही हैं, जिसमें यह साबित किया जाता है कि इसके फ़ायदे ही फ़ायदे हैं। अभी तो वो जिस्मानी फ़वायद पे ही बात हो रही है,
روحانی فوائد جو ہیں وہ تو اس سے علیحدہ ہیں۔ دیکھیں اللہ پاک کتنے فضل والے، رحم والے، رحیم و کریم ہیں کہ انہوں نے ہماری تربیت کے لیے روزے مقرر کیے ہیں، روزے فرض کیے ہیں کہ سال میں 1 مہینہ رمضان کا 30 روزے رکھنے ہیں۔ اس کا فائدہ آج میڈیکل سائنس بتا رہی ہے کہ انسان کے لیے بہت زیادہ ہے۔ یہ جتنی بلڈ پریشر، شوگر، دل کی بیماریاں یا کینسر یا دیگر بیماریاں جو ہیں ان میں ایک طرح سے یہ قدرتی علاج ہے، ان میں افاقہ ہوتا ہے۔ آپ کی تربیت، آپ کا فائدہ اور بے شمار فوائد، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ کو ثواب بھی بے بہا ملے گا، اور روزہ دار کا اجر اللہ پاک نے کہا ہے کہ یہ معاملہ میرے اور روزہ دار کے درمیان ہے، لہذا اس کا اجر بھی میں ہی دوں گا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ جوانی میں، بلکہ آپ کہہ لیں نوجوانی میں، گھر سے دور تھے ملازمت کے سلسلے میں، سنگل ہی رہتے تھے، دوستوں کے ساتھ سیلف کوکنگ کرتے تھے۔ ہمارے ایک دوست ہوتے تھے چوہان صاحب، لا ابالی طبیعت کے مالک تھے، من موجی تھے، مطلب کہ دل چاہا تو گھر کے کام کا یعنی کھانے پکانے میں کچھ حصہ ڈال دیا، نہ دل چاہا تو آرام سے بیٹھے رہے، گپیں لگاتے رہے، لیٹے رہے۔ ہم سے ویسے بھی سینئر تھے۔ اس کے بعد رمضان کا مہینہ آ گیا۔ جیسے ہی رمضان کا مہینہ آیا، ہم نے دیکھا کہ چوہان صاحب میں جیسے کرنٹ نہیں دوڑ رہا، کہ کرنٹ آ گیا ہے۔ وہ جو سست اور کاہل سے دکھائی دیتے تھے وہ بہت زیادہ ایکٹیو، صبح سحری بھی تیار کر رہے ہیں، شام کو افطاری بھی تیار کر رہے ہیں، اور باقی بھی کام سارے جو ہیں وہ بھاگ بھاگ کے کر رہے ہیں۔ عام طور پہ نماز شاید وہ صبح کی ہی پڑھتے تھے، لیکن رمضان المبارک میں وہ تہجد بھی باقاعدگی سے پڑھتے تھے اور 5 نمازیں بھی باقاعدگی سے پڑھتے تھے۔ ان کو دیکھ کے ہمیں بھی یہ تحریک پیدا ہوئی۔ یاد رہے کہ ان سالوں میں روزے گرمیوں کے تھے، کہ جب ہر بندہ دوپہر کے بعد دفتر بگتانے کے بعد گھر آتا ہے تو ظاہر ہے نکاہت، سستی اور تھکا تھکا سا دکھائی دیتا ہے۔ ہر آدمی کا دل چاہتا ہے کہ وہ آرام کرے، لیکن چوہان صاحب تھے کہ وہ چاہتے تھے کہ باقی چاہے آرام کریں، لیکن وہ زیادہ سے زیادہ جو اجتماعی کام ہیں، باہمی جو اشتراک کے کام ہیں، ان کو وہ کریں۔ ان سے ہمیں بھی تحریک پیدا ہوئی۔ ہم نے بھی زندگی میں یہ سبق یا ان کا یہ طرز عمل اپنانے کی کوشش کی کہ جب سب تھکے ہارے ہوں تو کوئی ایک جو ہے وہ تو حوصلہ دکھائے، باقیوں کے لیے بھی حوصلہ مند ہو، اور پھر بڑا مزہ آتا ہے، اور پھر ثواب بھی میرا خیال کئی گنا زیادہ ہو جاتا ہے، ذہنی، جسمانی، روحانی تسکین بھی بندے کو حاصل ہوتی ہے۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو روزے ذوق و شوق اور روزوں کے تقاضوں کے مطابق رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور زیادہ سے زیادہ رمضان المبارک کی فیوز و برکات، عبادات عطا فرمائے۔ اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔